दोस्तों सच्ची बात तो यह है कि ना तो हुकूमत और ना ही रियासत इंतहा पसंदी से मुकम्मल तौर पर लड़ने के लिए इतनी तैयार है जितनी होनी चाहिए थी। टीएलपी तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के केस में हमने देखा कि रियासत को कैसे पीछे हटना पड़ा और ये उस बम की निशानदही करता है जो टिक टिक बज रहा है। जो रियासत कानून का निफाज नहीं कर सकती उसके वजूद पर सवाल खड़े हो जाते हैं। इस सूरत में आप खाना जंगी की तरफ बढ़ते जाएंगे। महीना यही अक्टूबर का था, मगर साल था 2021 जब कलअदम तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के सरबराह साद हुसैन रिजवी की कोट लखपत जेल से रिहाई के बाद साबिक वफाकी वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का यह बयान पाकिस्तान के करीबन तमाम ही टीवी चैनल्स की हेडलाइन बना। 12 अप्रैल 2021 को साद रिजवी को लोगों को एहतजाज और पुरतशद्दुद मुजाहिरों पर उकसाने जैसे इल्जामात के तहत गिरफ्तार किया गया था। इनकी रिहाई 31 अक्टूबर 2021 को हुकूमत पाकिस्तान और टीएलपी के दरमियान होने वाले मुआहिदे के नतीजे में अमल में आई। ना तो ये तहरीक लब्बैक का पहला एहतजाज था और ना ही हुकूमत पाकिस्तान का इस तंजीम से ये पहला मुआहिदा। अपनी 10 बरस की सियासी उम्र में मुख्तलिफ मुतालबात मनवाने के लिए तहरीक लब्बैक ने 1 दर्जन के करीब इसी नौइयत के एहतजाज मुनज़्ज़म किए। हर मरतबा इन एहतजाजों ने पुरतशद्दुद शक्ल इख्तियार की और इनका इख्तिताम हर बार हुकूमत वक्त से किसी न किसी मुआहिदे पर हुआ। तज्ज़ियाकारों के मुताबिक हर मरतबा ऐसे मुआहिदों के लिए दरपर्दा मुदाखलत हुई और हर बार हुकूमत वक्त अपने मौक़िफ़ से पीछे हटती या दबाव में आती हुई महसूस हुई और बज़ाहिर हर बार तहरीक लब्बैक अपने मुतालबात मनवाने में कामयाब दिखाई दी। ताहम यह पहला मौका था कि किसी हुकूमती तर्जुमान या वजीर ने अपनी पसपाई को ऐसे तस्लीम किया जैसे फवाद चौधरी ने। तो सवाल यह है कि कलअदम टीएलपी ने इतनी बड़ी अवामी ताकत कैसे हासिल कर ली और मुल्क की 5वीं और पंजाब की तीसरी बड़ी सियासी कुव्वत कैसे बनी। पहले हालिया वाक़े की बात हो जाए। टीएलपी ने रवा माह 10 अक्टूबर को लब्बैक या अक्सा के नाम से लाहौर था इस्लामाबाद मार्च का ऐलान किया, जिसे रोकने की कोशिशों पर टीएलपी कारकुनों और पुलिस ने झड़पें की। 13 अक्टूबर को पंजाब के शहर मुरीदके में मार्च को बजोर ताकत मुंतशिर कर दिया गया। पुलिस के मुताबिक मार्च में शामिल अफराद को मुंतशिर करने की कार्रवाई के दौरान एक एसएचओ जान से गए जबकि 80 से ज्यादा अहलकार जख्मी भी हुए। मुरीदके में सिक्योरिटी फोर्सेस के ऑपरेशन के बाद मुल्क भर में टीएलपी के मरकज समेत ऐसी मसाजिद को महकमा औकाफ और जिला इंतजामिया ने अपनी तहवील में ले लिया जिनमें तंजीमी सरगर्मियां होती थी। तर्जुमान महकमा औकाफ पंजाब के मुताबिक 200 के करीब ऐसी मसाजिद हैं जो टीएलपी रहनुमा और कारकुन मजहबी और सियासी सरगर्मियों के लिए इस्तेमाल करते रहे। लाहौर में इस जमात के मरकज मस्जिद रहमतुल्लिल आलमीन समेत 35 से 40 मसाजिद जहां इनका ज्यादा असर रसूख था सील करके उनका इंतजाम महकमा औकाफ के सपुर्द कर दिया गया है। ताहम कई मसाजिद आर्जी तौर पर जिला इंतजामिया के कंट्रोल में दे दी गई है। मुस्तकिल पॉलिसी आना बाकी है। पंजाब की वजीर इत्तलात और नशरियात अज़मा बुखारी ने भी बताया कि पार्टी के तमाम बैंक अकाउंट्स मुंजमद करके उसकी फंडिंग रोक दी गई है। हुकूमत ने 3800 ऐसे बैंक अकाउंट्स की भी निशानदही कर ली है जहां से उन्हें माली इमदाद मिलती थी। हाफिज साद हुसैन रिजवी और उनके छोटे भाई 13 अक्टूबर को सिक्योरिटी इदारों के ऑपरेशन के बाद से रूपोश है। पंजाब भर में 72 दर्ज मुकदमात में उनके खिलाफ इक़दाम कत्ल और दहशतगर्दी जैसी संगीन दफात शामिल हैं। पुलिस हुकाम के मुताबिक अब तक 5000 के करीब टीएलपी कारकुन हिरासत में लिए जा चुके हैं। कानून नाफिज करने वाले इदारों का क्रैकडाउन जारी है। जमात के मरकजी मजलिस शूरा समेत अहम रहनुमा और ओहदेदार भी मंजर से गायब हैं। अब नाज़रीन, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के तहत कलअदम जमात करार दे दिया गया है। वजारत दाखिला ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक वफाकी हुकूमत समझती है टीएलपी दहशतगर्दी में मुलविस है। टीएलपी को इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट 1997 के तहत कलअदम करार दिया गया। वफाकी हुकूमत ने टीएलपी को फर्स्ट शेड्यूल में शामिल करने का हुक्म दिया, लेकिन ये पहला मौका नहीं है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को पाबंदी का सामना करना पड़े। 2021 में साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान की हुकूमत ने इस जमात को कलअदम करार देते हुए पाबंदी आयद की थी। ताहम सिर्फ 7 माह के अरसे के बाद टीएलपी के एहतजाज के नतीजे में उस वक्त की हुकूमत ने एक मुआहिदे के तहत ये पाबंदी हटा दी थी। 2021 में भी जो कुछ हुआ था वो अपनी जगह आज भी एक मुअम्मा ही है। अक्टूबर 2021 में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का एहतजाज उस वक्त शुरू हुआ जब 21 अक्टूबर को लाहौर में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूस ने अचानक इस्लामाबाद की तरफ मार्च का ऐलान कर दिया। ये फैसला किसी इदारे या हुकूमत के इल्म में नहीं था। जैसे जैसे जुलूस लाहौर की हदूद से निकला सूरत हाल संगीन होने लगी। पुलिस एहलकारों की हलाकतें हुई और वफाकी हुकूमत में तशवीश बढ़ गई। वज़ीर आज़म इमरान खान को इत्तला मिली, जिन्होंने वज़ीर दाखिला शेख रशीद को हिदायत दी कि ये मार्च इस्लामाबाद ना पहुँचने पाए। ताहम वाज़ेह हिकमत अमली के बगैर ही वज़ीर आज़म सऊदी अरब और वज़ीर दाखिला दुबई रवाना हो गए।
اس دوران پولیس نے کمزور مزاحمت کی، جھڑپیں بڑھتی گئیں اور مظاہرین جی ٹی روڈ پر آگے بڑھتے رہے۔ وزیر اعظم نے شیخ رشید کو واپس بلا کر ٹی ایل پی سے بات چیت کا حکم دیا۔ شیخ رشید نے لاہور میں ٹی ایل پی شورا سے مذاکرات کیے، جو ابتدا میں بے نتیجہ رہے، لیکن بعد میں سعد رضوی سے براہ راست بات چیت کے بعد عارضی کامیابی حاصل ہوئی۔ سعد رضوی نے یقین دہانی کروائی کہ جب تک مذاکرات جاری رہیں گے، مارچ وہیں رکے گا۔ وزیر اعظم کی وطن واپسی پر پی ٹی آئی کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں اکثریت نے مذاکرات کے بجائے سخت ایکشن کا مشورہ دیا۔ اس کے بعد فواد چودھری نے اعلان کیا کہ ٹی ایل پی سے ایک عسکریت پسند گروہ کے طور پر نمٹا جائے گا۔ پنجاب میں رینجرز تعینات ہوئی اور آپریشن کی تیاریاں شروع کر دی گئیں۔ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں وزیر اعظم نے واضح کیا کہ ریاستی ریٹ پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، مگر اسی دوران صورتحال اچانک بدلی جب بریلوی علماء کا ایک وفد مفتی منیب الرحمان کی سربراہی میں منظر پر آیا۔ ان کی راولپنڈی اور اسلام آباد میں خفیہ ملاقاتوں کے بعد ماحول تبدیل ہو گیا۔ مفتی منیب بنی گالا پہنچے اور ریاستی ایکشن کا فیصلہ مذاکرات میں بدل گیا۔ شیخ رشید اور فواد چودھری اس عمل سے باہر ہو گئے، جبکہ مفتی منیب مذاکرات کے مرکزی کردار بن گئے۔ رات گئے ایک تصویر منظر عام پر آئی جس میں معاہدے کی دستاویز دکھائی گئی اور بتایا گیا کہ آرمی چیف جنرل باجوہ نے 1000% کردار ادا کیا۔ اس خفیہ معاہدے کے نتیجے میں ٹی ایل پی کے گرفتار ارکان رہا کیے گئے اور جماعت کا نام کالعدم فہرست سے نکال دیا گیا۔ اب وفاقی کابینہ نے اسی 2021 میں دی گئی ضمانتوں سے روگردانی کو تنظیم پر پابندی کی وجہ قرار دیا ہے۔ اعلامیے کے مطابق وفاقی کابینہ کو بتایا گیا کہ 2021 میں بھی اس وقت کی حکومت نے ٹی ایل پی پر پابندی لگائی، جو 6 ماہ بعد اس شرط پر ہٹائی گئی کہ آئندہ ملک میں بدامنی اور پرتشدد کارروائیاں نہیں کی جائیں گی۔ تنظیم پر پابندی کی وجہ سے 2021 میں دی گئی ضمانتوں سے روگردانی بھی ہے۔ سیاسی تجزیہ کاروں کے مطابق تاریخی طور پر یہ ثابت ہوا کہ چاہے سیاسی جماعتیں ہوں یا مذہبی جماعتیں، پابندیوں کے نتائج کبھی بھی مثبت نہیں آئے۔ گزشتہ 20 سال کے دوران درجنوں مذہبی جماعتوں اور دہشت گردی میں ملوث تنظیموں پر پابندیاں عائد کی گئی ہیں، لیکن کیا ملک میں شدت پسندی کم ہوئی یا نہیں، بلکہ وہ پہلے سے زیادہ ہوئی۔ راتوں رات تنظیمیں اور سیاسی جماعتیں بن جاتی ہیں، اور جب ان تنظیموں کو بنانے کے اہداف پورے ہو جاتے ہیں تو پھر انہیں ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ ٹی ایل پی کا قیام مذہبی نعرے پر ہوا، جو 2011 میں سابق گورنر پنجاب سلمان تاثیر کو قتل کرنے والے ان کے محافظ پولیس اہلکار ممتاز قادری کی رہائی کے مطالبے سے شروع ہوا۔ ابتدا میں کئی مذہبی رہنماؤں نے مل کر تحریک لبیک یا رسول اللہ کے پلیٹ فارم سے ممتاز قادری کی رہائی کے لیے جدوجہد کا فیصلہ کیا۔ پہلے تو یہ اتحاد صرف مذہبی طور پر چلتا رہا، پھر اس نے سیاسی میدان میں اترنے کا فیصلہ کیا تو کئی اتحادی مذہبی رہنما اپنی جماعتوں سے الگ ہو گئے۔ جب ممتاز قادری کو 2016 میں پھانسی دی گئی تو یہ تحریک مزید زور پکڑ گئی۔ بعد ازاں تحریک لبیک یا رسول اللہ کے پلیٹ فارم سے قومی اسمبلی میں اراکین کے حلف ناموں میں تبدیلی اور توہین مذہب کے الزام میں گرفتار آسیہ بی بی کی سپریم کورٹ سے رہائی کے خلاف اس پلیٹ فارم سے فیض آباد میں دھرنا دیا گیا، لیکن احتجاج ملک بھر میں پھیل گیا۔ یہ وہ موقع تھا جب ٹی ایل پی ناموس رسالت کے نام پر گلی محلہ تک پھیل گئی تھی۔ ابتدا میں پیر افضل قادری، آصف جلالی اور خادم رضوی نے اس جماعت کی قیادت سنبھالی، لیکن جب دھرنا ختم کرانے کا مرحلہ آیا تو ان تینوں میں سے سخت موقف رکھنے کی وجہ سے خادم حسین رضوی زیادہ نمایاں ہو گئے۔ یہ تینوں رہنما علیحدہ ہو گئے اور پارٹی قیادت اس وقت کی مجلس شورا نے خادم رضوی کے سپرد کر دی۔ جمعرات 19 نومبر 2020 کی شام تحریک لبیک کے بانی امیر مولانا خادم حسین رضوی ایک ہنگامہ خیز اور شہرت و تنازعات سے بھرپور زندگی گزار کر محض چند روزہ معمولی بیماری کے بعد 54 برس کی عمر میں لاہور میں انتقال کر گئے۔ 21 نومبر 2020 کو ان کے صاحبزادے سعد حسین رضوی کو ان کا جانشین اور تحریک کا دوسرا امیر مقرر کر دیا گیا۔ اپنے والد خادم رضوی کی طرح سعد حسین رضوی نے بھی احتجاج کا راستہ اپنایا۔ نئی قیادت نے جنوری 2021 میں حکومت کو تنبیہ کی کہ اگر فرانسیسی سفیر کی بے دخلی کے معاہدے پر 17 فروری تک عمل درآمد نہ ہوا تو تحریک سڑکوں پر احتجاج کرے گی۔ اس دھمکی پر ایک بار پھر حکومت اور تحریک لبیک نئے امیر کے درمیان معاہدے پر دستخط کیے گئے۔ اس نئے معاہدے کے تحت یہ طے ہوا کہ نہ صرف حکومت کو فرانسیسی سفیر کی ملک بدری کے لیے 20 اپریل 2021 تک پارلیمان سے رجوع کرے گی، بلکہ 4 شیڈیول میں شامل کیے جانے والے تحریک لبیک کے تمام اراکین کے نام بھی فہرست سے خارج کر دیے جائیں گے۔ لیکن پھر ایک اچانک فیصلے کے تحت 12 اپریل 2021 کو سعد رضوی کو حراست میں لے کر ان پر انسداد دہشت گردی قانون کے تحت مقدمہ قائم کر دیا گیا۔ ایک بار پھر لاہور، کراچی، اسلام آباد جیسے شہروں سمیت کئی شہروں میں دھرنے دیے گئے۔
इस बार एहतजाज पर काबू पाने की कोशिशों में 2 पुलिस एहलकारों समेत 5 अफराद हलाक और 300 से ज्यादा जख्मी हुए। जेल हुकाम और तहरीक लब्बैक के रहनुमाओं दोनों ने ही दावा किया कि साद रिजवी और रहनुमाओं को 20 अप्रैल तक रिहा कर दिया जाए, मगर ऐसा नहीं हुआ। 14 अप्रैल को मौजूदा वजीर दाखिला शेख रशीद अहमद ने तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को अक्सरियत पसंद जमात करार देते हुए इस पर पाबंदी आयद कर दी, यानी कल अदम करार दे दिया। तहरीक लब्बैक के तमाम माली असासे मुंजमद करके सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी आयद कर दी गई। लेकिन चंद ही रोज में इसी हुकूमत ने, जिसने तहरीक लब्बैक पर पाबंदी लगाकर उसे कल अदम करार दिया, फिर उसी तहरीक से ना सिर्फ मुज़ाकरात किए बल्कि मुआहिदे की पासदारी के तौर पर 20 अप्रैल को फ्रांसीसी सफीर की मुल्क बदरी से मुतालिक करारदाद भी पार्लियामान में पेश कर दी। लेकिन तब भी कोट लखपत जेल में कैद साद रिजवी को रिहा ना किया गया, बल्कि 9 अक्टूबर को हुकूमत ने साद रिजवी को रिहा किए जाने के बारे में लाहौर हाई कोर्ट के अहकामात पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। तहरीक लब्बैक ने धमकी दी कि अगर साद रिजवी 21 अक्टूबर तक रिहा ना किए गए तो फिर धरना दिया जाएगा। साद रिजवी की हिरासत के खिलाफ बिलाखिर तहरीक के मुश्तइल कारकुन 20 अक्टूबर 2021 को सड़कों पर निकल आए और मुल्क के बेशतर शहर एक बार फिर हुकूमत और तहरीक की इस पंजा आजमाई में मैदान कारजार बन गए। इस बार लाहौर की मुल्तान रोड से शुरू होने वाली 2 हफ्तों की इस एहतजाजी मुहिम में 6 पुलिस एहलकार हलाक हुए, दर्जनों अफराद जख्मी हुए। जिस मुआहिदे के तहत साद रिजवी को रिहा किया गया, उसको तय करने वाली कमेटी के रुकन और पाकिस्तान की रोयत हलाल की सरकारी कमेटी के साबिक सरबराह मुफ्ती मुनीब ने 31 अक्टूबर को हुकूमत की तरफ से वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में फरीकैन ने मुआहिदा हो जाने का ऐलान किया, लेकिन उसकी शराइत या मुकम्मल तफसीलात दोनों जानिब से ही जाहिर नहीं की गई। तहरीक लब्बैक पर पहले भी पाबंदी लगी, लेकिन उलमा के इसरार पर उठा ली गई। आज उसका नाम फर्स्ट शेड्यूल में शामिल हो गया। इस फैसले का क्या मुस्तकबिल होगा, ये आने वाले दिनों में वाज़ेह हो जाएगा।